हाजत की नमाज अदा करने का दुरुस्त तरीका क्या है, इसकी नीयत कैसे की जाती है और इस नमाज में कितनी रकातें पढ़ी जाती हैं। साथ ही साथ ये भी बताएंगे कि नमाज हाजत पढ़ने का सही वक्त कौन सा है। निहायत ही अहम और मालूमाती वीडियो है, हर मुसलमान के लिए बहुत मुफीद और कारआमद होने वाली है, क्योंकि इन तमाम सवालात के साथ ही साथ ये भी बताएंगे कि नमाज हाजत पढ़ने की फजीलत और बरकत क्या है। प्यारे दोस्तों, जान लीजिए कि नमाज हाजत पढ़ने की बेशुमार फजीलतें और बरकतें हैं। जब भी सहाबा इकराम रिजवानुल्लाहि अन्हुम अजमाइन नबी रहमत सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अपनी किसी भी हाजत का तज़किरा करते तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा इकराम को नमाज हाजत अदा करने की तरगीब फरमाया करते थे। लिहाजा अगर किसी भी मुसलमान भाई और बहन को कोई मसला दरपेश है, किसी भी तकलीफ या परेशानी में मुब्तला है, मिसाल के तौर पर अच्छा रिश्ता नहीं मिल रहा, अच्छी मुलाजमत के लिए दरबदर की ठोकरें खा रहे हैं लेकिन मामला हल नहीं हो पा रहा, या किसी बीमारी ने परेशान कर रखा है, तो आप सलातुल हाजत अदा करें और अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह अज़ीमुश्शान में अपनी उस परेशानी के लिए दुआ करें। इंशाअल्लाह तबारक व तआला अल्लाह करीम आपकी उस हाजत को जरूर पूरा फरमाएगा। प्यारे दोस्तों, आइए अब ये जान लीजिए कि इस नमाज को किस वक्त पढ़ा जाए। तो याद रखें कि सलातुल हाजत का कोई भी वक्त मुकर्रर नहीं है और किसी भी वक्त आप इस नमाज को अदा कर सकते हैं सिवाय मकरूह औकात के। मकरूह औकात 3 हैं। सबसे पहले सुबह सादिक से लेकर तुलुए आफताब तक, और फिर तुलुए आफताब से 20 मिनट बाद तक का वक्त मकरूह है। उस वक्त में आप हाजत के लिए नमाज अदा नहीं कर सकते। फिर दूसरे नंबर पर है ज़वाल का वक्त, कि जब सूरज बिल्कुल सर के ऊपर हो, यानी दोपहर के 12 बजे के टाइम पर भी आप सलातुल हाजत अदा नहीं कर सकते। और तीसरे नंबर पर है असर के फर्ज अदा करने से लेकर गुरूब आफताब तक, उस वक्त में भी आप ये नमाज यानी सलातुल हाजत अदा नहीं कर सकते। लिहाजा ये 3 मकरूह औकात हैं, जबकि इन औकात के अलावा आप जब चाहें सलातुल हाजत अदा कर सकते हैं। प्यारे दोस्तों, आइए अब ये जानते हैं कि इस नमाज के अदा करने का सही और दुरुस्त तरीका क्या है और फिर इस नमाज में कितनी रकतें पढ़नी होती हैं। तो सलातुल हाजत की आप 2 रकातें पढ़ सकते हैं और इस नमाज को अदा करने का तरीका निहायत ही आसान है। सबसे पहले आप नियत कर लीजिए, लेकिन यहाँ ये बताना भी जरूरी है कि नियत दिल के पुख्ता इरादे का नाम है और जुबान से नियत अदा करना जरूरी नहीं। लेकिन अगर जुबान से नियत अदा करना चाहते हैं तो वो इस तरह से करें कि मैं नियत करता हूँ 2 रकात नमाज सलातुल हाजत की वास्ते अल्लाह तबारक व तआला के, और मुंह मेरा खाना काबा की तरफ, अल्लाहु अकबर। तो अल्लाहु अकबर कहकर दोनों हाथ बांध लें। इसके बाद सबसे पहले सना पढ़ें, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। फिर इसके बाद आऊज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह पढ़ने के बाद सूरह फातिहा की तिलावत करें। सूरह फातिहा पढ़ने के बाद कोई सी भी दूसरी सूरत पढ़ें, और ये भी याद रखें कि इस नमाज में कोई खास सूरतें पढ़ने की शर्त नहीं है, यानी ऐसी कोई शर्त नहीं कि आप सलातुल हाजत की पहली रकात में फलां सूरत पढ़ें और फिर दूसरी रकात में फलां सूरत पढ़ें। ऐसी कोई मजबूरी नहीं है, बल्कि जिस तरह से आम नवाफिल पढ़ते हैं बिल्कुल उसी तरीके से ही सलातुल हाजत के 2 नवाफिल अदा करें। यानी जब सूरत फातिहा के बाद कोई सी भी दूसरी सूरत पढ़ ले तो इसके बाद रुकू करें, फिर सजदे अदा करें और ये आपकी 1 रकात मुकम्मल हो जाएगी। फिर दूसरी रकात के लिए खड़े हो जाएं और दूसरी रकात बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से शुरू करें। सूरत फातिहा पढ़ें और उसके साथ कोई दूसरी सूरत पढ़ें, फिर रुकू और सुजूद करें, फिर अत्तहियात के लिए बैठ जाएं। अत्तहियात और दरूद इब्राहिमी पढ़ने के बाद दुआ रब्बी जअलनी पूरी पढ़ें और फिर दाएं बाएं सलाम फेर दें। सलाम फेरने के बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत से अपनी हाजत के लिए दुआ करें। यहाँ पर यह बात याद रखें कि दुआ करते वक्त आदाब दुआ का ख्याल रखें, क्योंकि बाज लोग गफलत से दुआ करते हैं, जुबान से अल्फाज तो अदा कर रहे होते हैं लेकिन दिल में पुख्ता यकीन नहीं होता, जबकि दुआ करते हुए ध्यान भी किसी दूसरी जानिब होता है। तो याद रखें कि दुआ की कबूलियत की शर्त यह है कि दुआ करते वक्त आपके दिल में इस बात का पुख्ता यकीन होना चाहिए कि अल्लाह ही दुआ कबूल करता है और उसके लिए मेरी दुआ यानी मेरी हाजत को पूरा करना कोई नामुमकिन नहीं। तो याद रखें कि दुआ करते वक्त अपने दोनों हाथ आसमान की जानिब बुलंद करें। सबसे पहले दुरूद शरीफ पढ़ें, फिर अल्लाह की हम्दो सना बयान करें, यानी सूरत फातिहा पढ़ लें और उसके साथ ही साथ या हय्यु या कय्यूम बिरहमाती का अस्तागीस 1, 3 या 5 मरतबा पढ़ लें और फिर सच्चे दिल से अपनी हाजत अल्लाह के सामने पेश करें।
یا اللہ پاک میری ملازمت کا فلاں مسئلہ ہے، یا اللہ پاک مجھے فلاں بیماری نے تکلیف میں مبتلا کر رکھا ہے، اسے دور فرما دے، یا اللہ پاک میں فلاں پریشانی میں مبتلا ہوں، مجھے اس سے نجات عطا فرما۔ تو جو بھی مسئلہ ہو، پریشانی ہو یا حاجت ہو، اسے خلوص نیت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کریں اور اس کے بعد پھر سے ایک بار درود شریف پڑھیں۔ لہٰذا اس طریقے سے جب دعا کریں گے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کی دعا کو ضرور قبول فرمائے گا اور آپ کی حاجت کو ضرور پورا فرمائے گا۔ لہٰذا یہ صلاۃ الحاجت کا مکمل اور صحیح طریقہ ہے۔ یاد رکھیں کہ تہجد کا وقت حاجات پیش کرنے کے لیے بہترین وقت ہے۔ پیارے دوستو، اپنی حاجات کو پورا کروانے کے لیے ایک اور طریقہ بھی پیش کر رہے ہیں کہ روزانہ سورہ یاسین کی تلاوت کو اپنا معمول بنا لیں، کیونکہ سورۃ یاسین کی روزانہ تلاوت کے طفیل اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں پر خصوصی فضل و کرم فرماتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے صبح کے وقت سورہ یاسین کی تلاوت کی تو وہ شام تک خوشی میں رہے گا، اسی طرح سے جس نے شام کے وقت سورہ یاسین پڑھی تو وہ صبح تک خوشی میں رہے گا اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی ساری پریشانیوں کو دور فرما دے گا۔ اسی طرح سے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قرآن پاک میں ایک ایسی سورت ہے جو اللہ کے نزدیک بڑی ہی عظمت والی ہے، جو بھی اسے پڑھے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے پڑھنے والے کو شریف کے لقب سے نواز دے گا، اور پھر ربیع اور مدر قبیلے کے افراد سے بھی زیادہ اس سورت کے پڑھنے والے کی سفارش قبول کی جائے گی۔ پھر فرمایا کہ یاد رکھو کہ ایسی عظمت والی سورت کا نام سورت یاسین ہے۔ تو جان لیجئے کہ اس حدیث پاک میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ربیع اور مدر قبیلے کے افراد کا ذکر فرمایا ہے۔ تو یہ دونوں عرب کے بہت بڑے قبیلے تھے کہ جن کے افراد کی تعداد بہت زیادہ تھی، لہٰذا اسی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سورت یاسین پڑھنے والے کو اللہ تبارک و تعالیٰ بے حساب نعمتوں اور عزتوں سے نواز دیتا ہے۔ اسی طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ جس شخص نے دن کے آغاز میں سورت یاسین پڑھی تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی اس دن کی تمام حاجات کو پورا فرما دے گا۔ لہٰذا بزرگان دین نے فرمایا ہے کہ کوئی بھی حاجت ہو تو سورت یاسین کا وظیفہ نہایت ہی مؤثر ہے۔ اس لیے اگر کسی مسلمان بھائی اور بہن کو شدید ترین حاجت درپیش ہو تو پھر اسے چاہیے کہ وہ 11 دن تک سورت یاسین روزانہ ایک مرتبہ ضرور تلاوت کرے۔ تو جب کوئی بندہ 11 دن تک بلا ناغہ سورت یاسین کی تلاوت کرے گا تو اللہ رب العزت اس کی حاجت کو ضرور پورا فرما دے گا۔ لیکن اگر کوئی شخص روزانہ بلا ناغہ فجر کی نماز کے بعد سورہ یاسین کو اپنا معمول بنا لے گا تو وہ بہت جلد مخلوق خدا میں ہر دل عزیز بن جائے گا اور اس کی عزت میں اللہ تبارک و تعالیٰ بے حد اضافہ فرما دے گا۔ اس کے مال میں غیب سے برکت پیدا ہوگی، ہر قسم کی برائی ختم ہو جائے گی اور اس کی طبیعت میں نیکی کرنے کا رجحان خود بخود پیدا ہو جائے گا، ہر طرح کی بلاؤں سے محفوظ رہے گا، بیماریوں سے شفا ملے گی، اگر اولاد کی خواہش کرے گا تو نیک اولاد نصیب ہوگی۔ لہٰذا پیارے ناظرین، اپنی کسی بھی حاجت کو پورا کروانے کے لیے صلاۃ الحاجت اور سورہ یاسین نہایت ہی مؤثر عمل ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، آخر میں درخواست ہے کہ میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔